अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों। कैसे हैं मेरे प्यारे भाइयों और दोस्तों। उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे और खैरो आफियत से होंगे। दोस्तों, नए शब्दों के साथ आपका इस वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, बहुत सारे नए लोग जो अरब देशों में काम करने के लिए आते हैं, जब आप किसी ऑफिस में नौकरी के लिए वीज़ा देखने के लिए जाते हैं तो आपको ऑफिस वाला काम की लिस्ट दिखाता है, जैसे कंस्ट्रक्शन के काम में, प्लम्बर के काम में, फिटर, टेलर के काम में, होम वर्किंग, कुक के काम में, बावर्ची, इलेक्ट्रीशियन के काम में, लेबर के काम में, हेल्पर, मेसन के काम में, किसानी के काम में, कैशियर और टेक्नीशियन के काम में, और भी बहुत सारे ऐसे काम आपको बताते हैं। लेकिन इन सब कामों को अरबी में कैसे बोलते हैं, आइए जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, अगर आपको इसी वीडियो से रिलेटेड अरबी के नए शब्द सीखना चाहते हैं तो आप दूसरी वीडियो पर विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। दोस्तों, मेरा नाम हकीमुद्दीन अंसारी है। मैं भी थोड़ा अरबी की जानकारी देने की कोशिश कर रहा हूँ। दोस्तों, अगर आपको वीडियो में कुछ जानकारी मिलती है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों में शेयर भी करें। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियो लाता रहता हूँ। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं। जैसे रियल इस्टेट को अरबी में बोलेंगे अकारात। जैसे आपने देखा होगा बहुत सारे ऑफिसों पे लिखा रहता है अकारात मकाविला, तो उसी को बोलते हैं रियल इस्टेट। कंस्ट्रक्शन निर्माण को अरबी में बोलेंगे मकाविलात। अकारात मकाविलात यानी रियल इस्टेट और कंस्ट्रक्शन, उसी को बोलेंगे अकारात मकाविलात, रियल इस्टेट और कंस्ट्रक्शन। कॉन्ट्रैक्टर ठेकेदार जो कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं घर वगैरह बनाने का, उनको अरबी में बोलेंगे मकाविल। अरबी में बोलेंगे मकाविल। कॉन्ट्रैक्टर ठेकेदार को बोलेंगे अरबी में मकाविल। प्रॉपर्टी संपत्ति को बोलेंगे अरबी में मिल्कियत। सेम मिल्कियत ही बोला जाता है अरबी में भी। प्रॉपर्टी संपत्ति को अरबी में बोलेंगे मिल्कियत। डीलर विक्रेता जो घर खरीदता बेचता है, ताजिर होता है, डीलर होता है, उसको अरबी में बोलेंगे ताजिर। बोलेंगे उसको अरबी में ताजिर, डीलर विक्रेता को। प्लम्बर को अरबी में बोलेंगे सब्बाक। जो प्लम्बर के काम में आते हैं अरब कंट्री देशों में, उनको अरबी में बोलते हैं सब्बाक। जो प्लम्बर के काम में आते हैं उनको बोलेंगे सब्बाक। फिटर के काम में जो आते हैं, उनको जो मशीन वगैरह फिट करते हैं, फिटर का काम करते हैं, उनको अरबी में बोलते हैं मुजरब। अरबी में बोलते हैं फिटर को मुजरब। क्लीनर साफ सफाई करने वाला जो होता है, उसको अरबी में बोलते हैं मुंजब। तंजीब का बनता है, तंजीब बोलते हैं सफाई को, और मुंजब बोलेंगे क्लीनर सफाई करने वाले को। बार्बर नाई जो नाई का काम करते हैं, उनको बोलेंगे हल्लाक। और बाल काटने को बोलेंगे हल्लाका। अरबी में बोलेंगे हल्लाक। नाई को बोलेंगे हल्लाक, हल्लाका। टेलर दर्जी को अरबी में बोलेंगे खैयात। टेलर दर्जी को बोलेंगे खैयात। और सिलाई को बोलेंगे खैयाता। अरबी में सिलाई को बोलेंगे खैयाता और टेलर को बोलेंगे खैयात। होम वर्कर जो डोमेस्टिक वर्कर होता है, घर में काम करने वाला होता है, घरेलू काम करने वाला होता है, उसको अरबी में बोलेंगे आमिल मंजिली। क्योंकि आमिल मंजिली के बीजे पर बहुत सारे लोग आते हैं, इसी को बोलते हैं डोमेस्टिक वर्कर, घर में काम करने वाले को आमिल मंजिली। कुक बावर्ची को अरबी में बोलते हैं तब्बाक। और पकाने को बोलेंगे तबक, और खाने को बोलेंगे ताम। वेटर को अरबी में बोलेंगे नादिल। वेटर को अरबी में बोलते हैं नादिल। जो होटलों में वेटर रहते हैं, उनको अरबी में बोलते हैं नादिल। इलेक्ट्रीशियन बिजली मिस्त्री जो बिजली मिस्त्री के काम में आते हैं, इलेक्ट्रीशियन के काम में आते हैं, उनको बोलते हैं कहरबाई। अरबी में बोलते हैं कहरबाई इलेक्ट्रीशियन को। डक्टमैन जो एयर कंडीशन का पाइपलाइन बिछाते हैं घरों में, होटलों में, कहीं पे भी, उनको अरबी में बोलते हैं सयाना मुकैयफ कनात। सयाना बोलते हैं सर्विस को, मुकैयफ बोलते हैं एसी को, और कनात बोलते हैं बिछाने को। सयाना मुकैयफ कनात डक्टमैन। फोरमैन लीडर जो किसी कंपनी का लीडर होता है, फोरमैन होता है, उसको अरबी में बोलेंगे मुदीर। फोरमैन को, लीडर को बोलेंगे मुदीर, सुपरवाइजर को। लेबर श्रमिक जो मजदूर होते हैं कंपनी वगैरह में,
ان کو عربی میں بولیں گے عمال یا پھر عامل. عمال بولیں گے شرمک کو. پیسنٹ گرام واسی، جو گرام واسی ہوتے ہیں گاؤں میں رہتے ہیں ان کو عربی میں بولتے ہیں کروی، اور گاؤں کو بولتے ہیں کریا، عربی میں بولتے ہیں کریا. ہیلپر سہایک کو عربی میں بولتے ہیں مساعد، اور ہیلپ کرنا مدد کرنا کو بولتے ہیں مساعدہ. سہایک مساعدہ، کسی کے ساتھ جو ہیلپر رہتے ہیں ان کو انہی کو بولتے ہیں مساعد. لوڈر سامان چڑھانے اتارنے والا، جو سامان چڑھانے اتارنے والا کام کرتا ہے جیسے مٹی چڑھانا اتارنا ہے اس کو عربی میں بولتے ہیں محمل، عربی میں بولتے ہیں محمل لوڈر کو. میسن مکان بنانے والا پلاسٹر کرنے والا کو عربی میں بولتے ہیں بنا، کیونکہ مبنی جو ہے بلڈنگ ہوتا ہے مبنی کو عربی میں بولتے ہیں بلڈنگ، بلڈنگ کو بولتے ہیں مبنی، اسی کا بنا. ٹائلس پولش، ٹائلس پولش کا جو کام کرتے ہیں ان کو عربی میں بولتے ہیں جلی بلات. جو ٹائلس پولش گھر بننے کے بعد جو پولش والا ہوتا ہے، پولش ہوتی ہے ٹائلس پہ، ان کو عربی میں بولتے ہیں جلی بلات. کارپینٹر بڑھئی، بڑھئی کو بولتے ہیں نجار. اور فرنیچر کو بولتے ہیں اوساس. کارپینٹر بڑھئی کو بولیں گے نجار، اور فرنیچر کو بولیں گے اوساس. فرنیچر کارپینٹر کو بولیں گے نجار اوساس. گولڈ اسمتھ سونار جوہری، سونار کو بولیں گے سائگ، یا پھر بول سکتے ہیں سائگ مجوہرات. مجوہرات بولتے ہیں آبھوشن کو، آبھوشن سونے کے آبھوشن جو ہوتے ہیں ان کو بولتے ہیں مجوہرات. سائگ بولتے ہیں سونار کو. بلیک اسمتھ لوہار، لوہار کو بولیں گے حدادہ، لوہار کو بولیں گے حدادہ. اور لوہا کو بولتے ہیں حداد، لوہار کو بولیں گے حدادہ اور لوہا کو حداد. کوبلر موچی، جو موچی کا کام کرتے ہیں جوتا وغیرہ بناتے ہیں ان کو عربی میں بولیں گے اسکافی، عربی میں بولتے ہیں اسکافی. کوبلر موچی کو اسکافی بولیں گے. کسان فارمر، جو کسان فارمر کے کام میں آتے ہیں ان کو بولتے ہیں مجرا، اسی کو بولتے ہیں مجرا. جو کسانی کے کام میں آتے ہیں ان کو بولیں گے مجرا، عربی میں بولتے ہیں مجرا فارمر کسان کو. گارڈنر مالی، جو مالی کا کام کرتا ہے پارک میں اس کو بولتے ہیں بستانی یا پھر عامل حدیقہ بول سکتے ہیں. عامل مطلب کام کرنے والا، حدیقہ مطلب پارک، پارک میں کام کرنے والا عامل حدیقہ یا پھر بستانی بول سکتے ہیں. کیپر رکھوالا، چاہے وہ گول کیپر ہو یا پھر گھر کا رکھوالا ہو اس کو بولیں گے حارس، عربی میں بولیں گے حارس. گول کیپر کو بھی حارس ہی بولتے ہیں. کسٹمر گراہک، گراہک کوئی بھی گراہک ہو اس کو عربی میں بولیں گے عمیل، عربی میں بولیں گے کسٹمر گراہک کو عمیل. کیشیئر خزانچی، کیشیئر خزانچی کو بولیں گے امین صندوق، امین صندوق خزانچی کو کیشیئر کو بولیں گے. کہیں پہ بھی ہو کیشیئر ہو اس کو بولیں گے امین صندوق. کانفیکشنر حلوائی، حلوائی کا جو کام کرتے ہیں اس کو بولتے ہیں حلوانی. اور مٹھائی کی دکان کو بولتے ہیں حلویات، اور مٹھائی کو بولتے ہیں حلو، سویٹ مٹھائی کو بولیں گے حلو. گیس کٹر، گیس کٹر کا جو کام کرتے ہیں اس کو بولتے ہیں گتا گاج. گتا بولتے ہیں کاٹنے کو، گاج بولتے ہیں گیس، گیس سے کاٹنا گتا گاج، گیس کٹر گتا گاج. ایسی ٹیکنیشین، ایسی ٹیکنیشین کو عربی میں بولیں گے فنی مکیفات، فنی مکیفات ایسی ٹیکنیشین کو بولیں گے. فنی بولتے ہیں ٹیکنیشین کو جو ٹیکنک والا کام کرتا ہے، اور مکیف بولتے ہیں مکیفات ایسی کو، فنی مکیفات. الیکٹریکل انجینئر، ودیوت انجینئر، لائٹ کا جو انجینئر ہوتا ہے اس کو عربی میں بولتے ہیں مہندس کہربا، مہندس کہربا. مہندس بولتے ہیں انجینئر کو، الیکٹریکل کو بولتے ہیں کہربا. سول انجینئر، گھریلو انجینئر، ڈومیسٹک انجینئر جو ہوتا ہے اس کو عربی میں بولتے ہیں مہندس وطنی، یا پھر بول سکتے ہیں وہ مہندس داخلی. مہندس انجینئر کو بولتے ہیں، اور سول وطنی جو ناگرک ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں وطنی، مہندس وطنی. سیفٹی انجینئر، سرکشا انجینئر، جو سرکشا انجینئر ہوتا ہے سرکشا کا کام کرتا ہے، دیکھ بھال کرتا ہے، اس کو عربی میں بولیں گے مہندس سلامہ، مہندس سلامہ بولیں گے مہندس انجینئر کو سلامہ. سیفٹی. اسٹیل فیبریکیشن، اسٹیل سنرچنا کو عربی میں بولیں گے تلفیق صلب. اسٹیل کو بولتے ہیں عربی میں صلب، اور سنرچنا جہاں پہ بنایا جاتا ہے اس کو سنرچنا کو عربی میں بولتے ہیں تلفیق. اسٹیل فیبریکیشن کو بولیں گے تلفیق صلب. ٹیکنیشین
जो तकनीकी होता है, टेक्नीशियन होता है, उसको अरबी में बोलते हैं फ़नी। अरबी में बोलेंगे फ़नी। टेक्नीशियन का जो काम करता है उसको बोलेंगे फ़नी। हैवी ड्राइवर, बड़ी गाड़ी चालक, जो बड़ी गाड़ी काम करता है उसको बोलेंगे सवाक सहाना। सहाना बोलते हैं बड़ी गाड़ी को, या फिर बोल सकते हैं सवाक सहाना कबीर। सवाक सहाना कबीर। हैवी ड्राइवर को बोलेंगे सवाक सहाना कबीर। लाइट ड्राइवर, लाइट ड्राइवर छोटी गाड़ी का चालक जो होता है ड्राइवर, उसको बोलेंगे सवा खास। जो घर का प्राइवेट ड्राइवर होता है छोटी गाड़ी का, उसको बोलेंगे सवा खास या सवा खास सगीर बोल सकते हैं। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आपका शुक्रिया। दोस्तों मिलते हैं आगे एक नई वीडियो के साथ। जब तक आप अपना ध्यान रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।